अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं उशान बुखारी। गुज़िश्ता रोज़ एक वाक़या पेश है जिसके अंदर 5 अफराद टाइटन नेम के एक आबदोज़ पे सवार होके समंदर के अंदर जाते हैं। समंदर के अंदर उनका जाने का जो मकसद था वो क्या था? उसमें सिर्फ ये था कि टाइटैनिक जो कि 1912 के अंदर आज से तकरीबन 111-112 साल पहले समंदर के अंदर गर्क हो गया था, उसके मलबे को एक्सप्लोर करना, उसके मलबे को देखना। ये एक एडवेंचर पे गए थे, इसको एक एडवेंचर बना के गए थे, लेकिन वो लोग नहीं जानते कि शायद उनका ये जो एडवेंचर है उनको मौत के घाट उतार देगा। तो टाइटन नेमी आबदोज़ के अंदर 5 अफराद थे। उनमें से एक अफराद ऐसा था जिसकी बीवी के परदादा और परदादी टाइटैनिक के अंदर गर्क हो गए थे। टाइटैनिक 1912 के अंदर गर्क हुआ था और जिसमें लगभग 1500 जो है आदमी शामिल थे, जिसमें मर्द व सब शामिल थे। तो उसमें एक शख्स ऐसा था टाइटन आबदोज़ के अंदर जिसके पास दुनिया का सबसे तेज़ तरीन चक्कर लगाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड मौजूद है। उसमें एक फ्रांसीसी एक्सप्लोरर था, बाकी 2 अफराद थे वो पाकिस्तान से बदकिस्मती से बिलोंग करते थे। उसमें जो पाकिस्तान से बिलोंग करते थे, अगर सबसे पहले उनके बारे में बात करें तो उनमें एक शहज़ादा दाऊद और उनका 19 साला बेटा सुलेमान दाऊद। शहज़ादा दाऊद जो कि पाकिस्तान के सबसे बड़े बिजनेसमैन ख़ानदानों में से एक ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, और ये जो शहज़ादा दाऊद हैं, सेठ दाऊद जो कि कायद आज़म दौर में मौजूद थे, उनके पोते हैं। और एंग्रो एक फर्टिलाइजर्स कंपनी है, उसके ये वाइस चेयरमैन थे। अब अगर हम बात करें दूसरे फ़र्द की, तो दूसरा फ़र्द इस जो आबदोज़ के अंदर टाइटन आबदोज़ के अंदर था, उसका नाम था हिमेश हार्डिंग, जो कि हार्डिंग एविएशन का ऑनर था। ये बरतानवी ताजिर है जो कि मुख्तलिफ ममालिक के जो सरबराहान होते हैं उनके लिए प्राइवेट जेट बनाता है, प्राइवेट त्यारे तैयार करता है। अगर हम बात करें तीसरे नंबर पे, तो उसके अंदर था एक फ्रांसीसी एक्सप्लोरर जिसका नाम पाउल हेनरी था। ये वो आदमी था जो इस सफ़र से पहले भी 5 बार टाइटैनिक के मलबे तक जा चुका था, लेकिन बदकिस्मती से अब ये इसका शायद आखिरी चक्कर साबित हो। तो इससे पहले जब 5 बार पाउल हेनरी टाइटैनिक के मलबे तक गया था, उसके जो एडवेंचर्स थे उनका नॉलेज भी था और टाइटैनिक का भी बहुत सारा नॉलेज था जो कि वो एकम्युलेट करके आया। और अब कोई भी साइंसदान या कोई भी लोग अगर टाइटैनिक की तरफ जाते तो उनको ये लीड करता था। और बदकिस्मती से इस वक्त भी इस टाइटन नेमी आबदोज़ को यही पाउल हेनरी ही लीड कर रहा था। तो उसके बाद अगर हम लास्ट पे बात करें तो स्टॉकटन रश जो कि इसी आबदोज़ के मालिक भी थे और इन्वेंटर भी थे। ये आबदोज़ थी ओशन गेटवे कंपनी की। ओशन गेटवे कंपनी के ऑनर जो थे वो ही थे स्टॉकटन रश, जो कि ख़ुद भी आबदोज़ के अंदर सवार थे। ये 5 लोग सिर्फ जो टाइटैनिक आज से 112-110 साल पहले समंदर के अंदर गर्क हो गया था उसके मलबे को एक्सप्लोर करने के लिए गए थे, लेकिन बदकिस्मती से काफ़ी गहराई के अंदर जाने के बाद इनका सिग्नल पीछे से जो कश्ती थी उससे कट ऑफ हो गया। और माना जाता है कि ये जो आबदोज़ थी इसको बाहर कश्ती से जो है कंट्रोल किया जाता था। कश्ती से इस तरह जैसे हम जॉयस्टिक से कोई भी खिलौना या कोई भी टॉय या गेम के जो हमारे पास जॉयस्टिक्स होते हैं उनके थ्रू हम गेम खेलते हैं, तो उसी तरह का कोई प्रोसेस था जिसके थ्रू इस टाइटन नेमी आबदोज़ को कंट्रोल किया जाता था। तो अब आबदोज़ के अंदर जो ऑक्सीजन रिज़र्व था वो 96 घंटे का था, जिसमें से कुछ घंटे बाकी थे। और अगर इन घंटों में इस आबदोज़ का कोई सिग्नल कश्ती तक ना पहुंचा तो हो सकता है कि ये लोग मौत के घाट उतर जाएं। साइंटिस्ट ये भी कह रहे हैं कि अगर 5 मिनट तक ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी ना हो तो इंसान बेहोश हो सकता है, और अगर 10 मिनट तक ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी ख़त्म हो जाए तो इंसान की मौत वाक़ई हो सकती है। और इस आबदोज़ को ढूंढने के अंदर अमेरिका और कनाडा सरफ़हरिस्त हैं, जो सर चोटी का ज़ोर लगा रही हैं। उनकी जो बहरिया है, नेवल उनकी फोर्सेस हैं और उनके जितने भी रडार सिस्टम्स हैं, जितना भी वो अपना सर चोटी का ज़ोर लगा सकते थे वो लगा रहे हैं और इसको ढूंढ रहे हैं। अब तो इस रेस में फ्रांस भी शामिल हो चुका है। मुख्तलिफ़ तरह की टेक्नोलॉजीज़ यूज़ की जा रही हैं। ऐसे रिमोट कंट्रोल रोबोट्स समंदर के अंदर भेजे जा रहे हैं जो कि समंदर की ज़्यादा से ज़्यादा गहराई तक, जहाँ तक कोई आबदोज़ भी शायद नहीं पहुँच सकती, वो वहाँ तक पहुँच सकते हैं ताकि वो उस आबदोज़ को ढूंढ सकें और उसका कोई ना कोई सुराख जो है ना शायद उनको मिल सके। तो अगर हम बात करें तो इसी तरह का एक वाक़या कुछ दिन पहले रोनुमा हुआ है, जिसमें एक शिकारी कश्ती जिसे हम कह सकते हैं, जिसमें मछलियों का शिकार किया जाता है, एक छोटी सी कश्ती जिसके अंदर लगभग 700 अफराद सवार थे और यूनान के साहिल के करीब 5 दिन तक वो जो है घूमती रही, भटकती रही और 7 घंटे एक जगह पे खड़ी रही और आखिरकार वो कश्ती डूब गई। उस कश्ती के अंदर बदकिस्मती से
اس کشتی کے اندر 700 لوگ تھے جن میں سے 300 پاکستانی تھے، اور پاکستانیوں کو نیچے تہہ خانے کے اندر رکھا گیا، اور تہہ خانے والے لوگوں کے ڈوبنے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں، ان کے بچنے کے امکانات بہت کم ہوتے ہیں، اور باقی جو 400 افراد تھے تو وہ اوپر تھے۔ اور سننے میں آیا کہ ان 300 افراد جو پاکستانی تھے ان میں سے انفارچونیٹلی ایک ہی خاندان کے 12 لوگ تھے، اور ایک لڑکا ایسا تھا جس کے باپ نے خود ایک ایجنٹ کو 25 لاکھ روپے دے کے اس کو جو ہے نا اٹلی بھیجوانے کی کوشش کی۔ دراصل ہوتا یہ ہے کہ ہم لوگ جو ینگ جنریشنز ہیں، ہمیں ایک خواب ہوتا ہے کہ ہم نے یورپ جانا ہے، ہم نے یورپ جانا ہے، وہاں پہ ہم نے جو ہے نا ڈالر کمانے ہیں، وہاں پہ پیسہ کمانا ہے، اور وہیں پہ ایک اچھا اپنا ایک لائف سٹائل بنانا ہے۔ تو اسی چکر میں ہم جو یہ کام ہو رہا تھا، اس کو بیسیکلی ڈونکی کہا جاتا ہے، جس میں ہم غیر قانونی طریقے سے کسی بھی انلیگل طریقے سے کسی بھی کنٹری کی باؤنڈری کو پار کر کے اس کنٹری میں جو ہے نا ان ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا عمل ہے جس میں انسان کا پیسہ تو جاتا ہی جاتا ہے، اور اس کے ساتھ انسان کی جان بھی جا سکتی ہے۔ یہاں پہ کچھ ایسے ایجنٹس ہیں جو یہاں سے سنہری خواب یورپ کے دکھاتے ہیں اور انسانی سمگلنگ کے اندر انوالو ہوتے ہیں، یہاں سے وہ پیسے بھی لے لیتے ہیں اور آگے انسان کو جو ہے نا وہ سمگل کر دیتے ہیں، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ انسان بچ جائے تو شدید قسم کا انسان کو جو ہے نا مظالم برداشت کرنے پڑتے ہیں، ورنہ انسان کا یہ ہوتا ہے کہ انسان موت کے گھاٹ اتر جاتا ہے۔ تو یہاں پہ 2 واقعات آپ کے سامنے رکھے ہیں، لیکن اگر ہم بات کریں تو انسانی حقوق کی بہت ساری تنظیمیں یہ تنقید کر رہی ہیں کہ ایک وہ کشتی تھی جو یونان کے ساحل سے 80 میل کے فاصلے پر تھی، اسے بچانے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی، جس کے اندر لگ بھگ 700 افراد تھے، لیکن دوسری طرف صرف 5 افراد ہیں، اور ایک آبدوز کے اندر ان کو بچانے کے لیے 3 ملک لگے ہوئے ہیں، ان کو بچانے کے لیے دنیا جہان کی پوری ٹیکنالوجی یوز کی جا رہی ہے۔ تو اس میں فرق کیا ہے؟ وہ کشتی جو ڈوبی ہے وہ یونان کے ساحل سے تقریباً 80 میل کے فاصلے پہ ڈوبی ہے، اور یہ جو آبدوز تھی اس کا بتایا جا رہا ہے کہ کینیڈین ساحل سے 900 میل اور امریکن ساحل سے تقریباً 400 میل کا فاصلہ تھا، لیکن پھر بھی یہ دونوں کنٹریز اس کو بچانے کی، اس کا سراغ نکالنے کی بہت زیادہ کوشش کر رہی ہیں۔ تو انسانی حقوق کی تنظیمیں بہت زیادہ تنقید کر رہی ہیں اس بات پہ کہ وہ لوگ بھی تھے جن کو بچانا تھا، بچایا جا سکتا تھا، پاسبیلٹی تھی، لیکن ان کو بچانے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی۔ حالانکہ اب یونان جو ہے وہ ایڈمٹ نہیں کر رہا، وہ کہہ رہے کہ ہم نے بچانے کی پوری کوشش کی ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہم اسے نہیں بچا سکے۔ لیکن جب اس کشتی کے باقیات جا کے دیکھے گئے اور اس موقع پہ جا کے اس جگہ پہ جا کے دیکھا گیا، تو وہاں سے بھی پتہ چلا کہ اس کشتی کو ریسکیو کرنے کی کوئی ترتیب نہیں بنائی گئی، کوئی اسٹرگل نہیں کی گئی، اور اس کشتی میں بہت سارے لوگ موت کے گھاٹ اتر گئے تھے، اور جو لوگ بچ گئے تھے تو یونانی کوسٹ گارڈز نے ان کو بہت زیادہ تشدد کرتے ہوئے، انہیں ٹارچر کرتے ہوئے یہ بات کہی ہے کہ اگر انہوں نے کوئی بھی بات آگے کسی کو بتائی تو ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جائے گا۔ چوز لو ہیومن رائٹس کی ایک تنظیم ہے جس کی پریزیڈنٹ نے بھی اس واقعے کی مذمت کی ہے کہ ایک طرف 5 افراد تھے تو ان کو بچانے کے لیے پوری دنیا جو ہے ایک جہد کر رہی ہے، اور ایک طرف 700 لوگ تھے جن کو بچانا تو درکنار ان کو لگتا ہے جان کے مارا گیا، تو ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوا۔ تو اس طرح یہ بات ہے کہ جو 5 افراد تھے شاید وہ دنیا کے مالدار افراد تھے، ان کے پاس مال و زر تھا، وہ دنیا کو کچھ نہ کچھ دے رہے تھے، لیکن یہ جو 700 افراد تھے یہ دنیا کو شاید کچھ نہ دے سکتے، یا ان کا اس طرح کو کوئی بیک اپ زیادہ سٹرونگ نہیں تھا، تو اس لیے ان کو بچانے کی کوئی بھی کاوش کوشش نہیں کی گئی۔ تو انسانی جو حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ اس بات کی سختی سے مذمت کر رہی ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ انسانی جانیں سب برابر ہوتی ہیں، چاہے کوئی مالدار ہے یا چاہے کوئی مفلس ہے، لیکن انسانی جان کے اوپر ہم کبھی بھی کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے، انسانی جانیں سب برابر ہوتی ہیں۔ تو آج یہ کچھ باتیں تھی، یہ کچھ ڈسکشن تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ ہم ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک اپنے ہوسٹ شان بخاری کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم۔